तिलावत कुरान मजीद के लिए हमारी मस्जिद के इमाम मेरी मुराद जनाब क़ारी रमज़ान अज़ीज़ी साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला से गुजारिश है कि वो माइक पे तशरीफ़ लाएँ और कुरान मजीद के साथ हमारे दिलों को महसूस फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. बारक अल्लाह फ़ीक। माशाअल्लाह बड़े ही खूबसूरत अंदाज़ के साथ आपने कई लहजों में क़िरात सुनी है। अल्लाह ताला क़ारी रमज़ान साहब की आवाज़ में, इनकी ज़िंदगी में, इनके इल्म और अमल में बरकत अता फ़रमाए और ये जो खुदा दाद सलाहियतें हैं अल्लाह ताला इनको मज़ीद निखारने की और पॉलिश करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अब बिला तख़ीर हमारी इस बज़म के नन्हे नात ख़्वां को मैं दावत देता हूँ कि वो स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ और आप अहबाब के सामने नात रसूल मकबूल पेश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। मक्के ते मदीने दी क्या शान निराली है, मक्के ते मदीने दी क्या शान निराली है, जिथे दूर दरिया लोगो, जिथे दूर दरिया लोगो
अखी वेखा कन्नी सोने आओ, अखी वेखा कन्नी सोने आओ, मीनारा विच गूंज दिए, मीनारा विच गूंज दिए, जो उजान बिलाल दिए, मक्के ते मदीने दी क्या शान निराली है। अबू बकर उमर निराले ने, अबू बकर उमर निराले ने, फूल खुशबुआं वाले ने, फूल खुशबुआं वाले ने, इन्ना फुल्लां दे विच सुट्टा, इन्ना फुल्लां दे विच सुट्टा, सोने बाग दा मालिए, सोने बाग दा मालिए। माशाअल्लाह। देखें, ये छोटा सा बच्चा है, जैसा कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनकी वालदा ने ना जब पेश किया तो बिल्कुल बच्चे थे। तो हुजूर पूछने लगे कि इस बच्चे का मैं क्या करूँगा। तो कहने लगी अगर कुछ भी ना करे ना तो इसको अपने पास ही रखें, कम अज़ कम आपकी खिदमत करेगा, और आपके दिफा में अगर कोई तीर, कोई बर्छी, कोई नेज़ा, कोई तलवार ज़ख़म करने के लिए आए तो आगे मेरे बेटे को कर देना। तो ये दीन के लिए जो बच्चों का ज़हन बचपन से बनाया जाता है, इसके पीछे ना सबसे बड़ी जो कावश होती है ना वो माँ की होती है। बाप सारा दिन माशी तौर पर बाहर रहता है, और जो हम जैसे उलमा हैं ये भी प्रोग्रामों के अंदर, जैसा कारी साहब हैं, पूरे पाकिस्तान में घूमते हैं, तो इनका ज़्यादा वक़्त बाहर गुज़रता है। बाप कोई भी हो, चाहे वो दीनदार है, दुनियादार है, उसका वक़्त घर में बहुत कम गुज़रता है। तो असल जो तरबियत है ना वो माँ करती है। और कितने ही घरों के अंदर बर्बादी इस वजह से होती है कि वालिदा जो है वो बच्चों की सही नहज पर तरबियत नहीं कर पाती। तो बचपन के अंदर बच्चों को नाच गाना, डांस, कव्वाली और इस तरह के बेहुदा प्रोग्राम्स जो है वो दिखाए जाते हैं, तो बच्चा वैसा ही जहन बना लेता है। बच्चे का जहन ना खाली होता है। ये ज़रख़ेज़ मिट्टी है, इसको नरम करें मोहब्बत से, प्यार से, और जिस तरफ भी बच्चे को लगाएंगे ना वो लग जाएगा। कुरान से जोड़ दे, कुरान से जुड़ जाएगा, हदीस से जोड़ें, हदीस से जुड़ जाएगा। अगर किसी को गानों की तरफ जोड़ दें वो गाने गाना शुरू कर देता है, कोई डांस में चला जाता है। इतने इतने बच्चे डांस भी करते हैं, लेकिन ये उनके वालिदैन का है। और ये खुश नसीब हैं वो वालिदैन जो अपने बच्चों को नात के लिए, कुरान के लिए, दीन के लिए वक़फ़ करते हैं। बहरहाल ये खुश आइंद बात है, आप भी अपने बच्चों को इसी तरह दीन से मोहब्बत, सुन्नत से मोहब्बत, कुरान से प्यार और नात से जो है वो दिल लगी, ये चीज़ें अपने बच्चों को सिखाएं और इस हवाले से उनको तैयार करें। हमारे जामिया सल्फ़िया जहाँ से मैं पढ़ा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम में जामिया सल्फ़िया फ़ैसलाबाद के फ़ारिग़ तहसील उलमा दीन का काम कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अहसन अंदाज़ के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह 7 साल से मैं इस मस्जिद में ख़तीब और इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। और इसके अलावा आपके करीब में उमर मस्जिद के अंदर कारी अरसलान शकूर साहब मेरे क्लास फ़ेलो भी हैं, आप जानते हैं, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अरसे दराज से वहाँ पे ख़िदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो ये जितना भी आपको दीन के हवाले से मवाद मिलता है, बच्चों की तरबियत की जाती है, उनको पढ़ाया जाता है, कुरान सिखाया जाता है, दुआएं सिखाई जाती हैं, वालिदैन का अदब व एहतराम, और बच्चे आपकी मोहब्बत में आपका एहतराम करते हैं, वो यहाँ से मस्जिद से लेके जाते हैं। और इसके पीछे ये ना समझे कि सिर्फ मस्जिद की कावश है, बल्कि जामिया की कावश है कि उन्होंने अपने पढ़ने वाले बच्चों को आपको अता किया है, आपको दिए हैं। और इसी तरह हमारे जामिया सल्फ़िया के यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट मौजूद हैं जो दीन सीख रहे हैं और अपने अपने इलाक़ों में, जगहों में जाके काम करेंगे। तो बताने का मकसद ये है कि आप जामिया सल्फ़िया को भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। दुआ सबसे बड़ा आपका हथियार है एक मुसलमान का। तो अगर कोई माल से करता है तो बहुत अच्छी बात है, कोई नहीं दे सकता
تو کم از کم ایسے دینی اداروں کے لیے ان کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے جو وسائل ہیں اس میں اضافہ فرمائے اور یہ مزید بہتری کے ساتھ اپنے دین کا کام کر سکے۔ تو جامعہ سلفیہ کے ہمارے طالب علم حافظ عبداللہ صاحب، ان کو میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ سٹیج پہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول پیش کریں مختصر وقت کے لیے۔ انشاءاللہ اس کے بعد قاری صاحب کے بیٹے کی نعت ہوگی اور ان کا بیان تھوڑا سا ہوگا 10 منٹ کا، اس کے بعد ہم قاری صاحب کا انشاءاللہ بیان سنیں گے، پھر اس کے بعد پروگرام ختم ہو جائے گا۔ حافظ عبداللہ صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دن وانگوں روشن راتاں ہیں، دن وانگوں روشن راتاں ہیں، کڈا صاف کردار نبی دائیں، میاں عابد تیرا رب راکھا، تو کر اعتبار نبی دا، سارے جگ وچ چمکاں مار دائیں، ہر ہر لشکار نبی دا۔ او یارو اس دل نو چیر کے سٹ دئیے، جس وچ نہیں پیار نبی دا، اس دل نو چیر کے سٹ دئیے، جس وچ نہیں پیار نبی دا۔ سارے انبیاء صفاں وچ میرا نبی امام، کہہ دیو سبحان اللہ۔ سارے انبیاء صفاں وچ میرا نبی امام، سارے انبیاء صفاں وچ میرا نبی امام، کل انبیاء صفاں وچ میرا نبی امام، کل انبیاء تو اونچا، کل انبیاء تو اونچا میرے آقا دا مقام، سارے انبیاء صفاں وچ میرا نبی امام، کل انبیاء صفاں وچ میرا نبی امام۔ چند جملے میں انشاءاللہ صحابہ کرام دی شان تے سماعت کر کے ساتھ اونا دتیاں نے جانا نالے مال دتے نے، تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دتے نے، اونا دتیاں نے جانا نالے مال دتے نے، تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دتے نے، تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دتے نے۔ حبشی نو ویکھ لو زارا نیسی ڈولیا، حبشی نو ویکھ لو زارا نیسی ڈولیا، بل دے انگاریاں تے ہولی نیسی بولیا، بل دے انگاریاں تے ہولی نیسی بولیا، او کیویں سانو حوصلے بلال دتے نے، تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دتے نے، تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دتے نے۔ اونا دتیاں نے جانا نالے مال دتے نے، تائیوں رب نے بھی رتبے کمال دتے نے۔ آقا دے اشاریاں تے قربان ہو گئے، آقا دے اشاریاں تے قربان ہو گئے، جنتاں چ اونا لئی اعلان ہو گئے، جنتاں چ اونا لئی اعلان ہو گئے، گھر بار بی بچے وار دتے نے،
ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜਾਨਾਂ ਨਾਲੇ ਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਏ, ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਏ, ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਏ, ਸੱਪ ਭਾਵੇਂ ਡੰਗ ਮਾਰੇ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਜਗਾਇਆ ਏ, ਸੱਪ ਭਾਵੇਂ ਡੰਗ ਮਾਰੇ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਜਗਾਇਆ ਏ, ਸੱਪ ਭਾਵੇਂ ਡੰਗ ਮਾਰੇ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਜਗਾਇਆ ਏ। ਇਹੀ ਜੁਮਲਾ ਫੇਰ ਪੜਾਂਗਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ। ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਏ, ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਏ, ਸੱਪ ਭਾਵੇਂ ਡੰਗ ਮਾਰੇ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਜਗਾਇਆ ਏ, ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਜਗਾਇਆ ਏ। ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਆਕਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਜਾਨਾਂ ਨਾਲੇ ਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤਾਈਓ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਰੁਤਬੇ ਕਮਾਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ।